रसूल खुदा ने कहा कि कागज कलम लाओ। हाँ जी, किसने लाना था? ले आते। किसने लाना था? इनकार क्यों किया मैं गया? पूछ रहा हूँ किसने लाना था? इनकार क्यों भाई, किया मैं गया? पूछ रहा हूँ किसने लाना अच्छा। था? घर किनका है? अहले बैत का। जी जी अहले बैत का। जी, अहले जी। बैत की बात करेंगे। जी जी, अहले बिस्मिल्लाह। बैत को चाहिए था कागज कलम ले आते। ठीक, किसी अहले बैत ने लेके आए जिनमें सैयदना अली रजी अल्लाह अन्हु सरे फहरिस्त मौजूद है। जनाब रसूल खुदा बात की तो अथॉरिटी को समझिएगा। चैलेंज वो करना इंसान ये एक थे, बहुत बड़ी वो बात है, ये इंसान मेरी थे, समझ में वो नहीं आती। इंसान थे। एक बात ठीक। ठीक है, इंसान से गलती हो जाती है। इमाम हसन की शहादत, उन पे तीर चलना, मदीने में उनको रसूलुल्लाह के रोजे में दफन ना होने देना, झूठ है। झूठ है। ये मिर्जे जैसे सच कह सकते ये हैं। झूठ है। और मिर्जा का मिर्जा प्लम्बर जो है ना, ये कह सकता है कि जनाजे पर तीर चले। जहर नहीं दिया इमाम जहर हसन का प्याला पी लेगा। इमाम हसन को जहर नहीं दिया गया। जहर का प्याला पी लेगा, ये नहीं साबित कर इमाम सकता कि हसन तीर चले। अलैहिस्सलाम को जहर नहीं दिया गया। किसने दिया? जनाब रसूल खुदा ने फरमाया कि कागज कलम लाए, मैं आपको लिख दूं, अच्छा। आप गुमराह नहीं होंगे। ये किसको कहा था? जितने भी लोग वहां पर मौजूद थे। वो घर किसका था? अहले बैत कौन थे? जनाब रसूल खुदा की अहले बैत कौन? अच्छा, मैं आपके सवाल पे पहुंच गया हूं। नहीं, आप कहेंगे कि वो दे देते। मैं पूछने लगा आप कहेंगे कि वो दे देते। मैं पूछने लगा कि देखिए। रसूल खुदा ने कहा कि कागज कलम लाओ। हाँ जी, किसने लाना था? ले आते। किसने लाना था? इनकार क्यों किया मैं गया? पूछ रहा हूँ किसने लाना था? इनकार क्यों भाई, किया गया? मैं पूछ रहा हूँ किसने लाना अच्छा, था? मैं एक मिनट, मेरी एक मिनट, आपने मुझे आप लॉजिक की बात कर रहे हैं, आप लॉजिक की बात कर रहे हैं। मेरे सवाल का जवाब नहीं दे मेरी रहे। बात- आपको मैंने जवाब दे दिया। अच्छा। आप कह रहे हैं जी कलम और किरतास की बात अच्छा। हो रही है। वो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसको कहा था कि ये लेके आइए? अच्छा, और वो लेके आए सुन लें, घर वाले। अहले हजरत बैत उमर की से बात। रसूलुल्लाह ने नहीं कहा जी। हजरत उमर से नहीं कहा, आप दिखा दीजिए। मैं तो आपको उन्होंने फिर क्यों कहा कि नहीं देना हमें, तो किताब काफी है? मैं ये कह रहा हूँ कि घर जब किसका उनसे है? मांगा ही नहीं है। भाई घर किसका है? भाई देखिए, मैं इनसे बात कर रहा हूँ, आप क्यों जवाब दे रहे हैं मुझे? महफिल में मौजूद है। मैं बात ही आपसे कर रहा हूँ, एक मिनट। या मैं आपसे बात कर रहा हूँ, ये जवाब दे रहे हैं। महफिल में मौजूद है। मैं बात कर रहा हूँ आपसे, इनका क्या हक बनता है जवाब देने का? शुएब साहब किबला। महफिल में मौजूद है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि मौजूद वसल्लम के घर किनका है? अहले बैत का। जी जी अहले बैत का। जी, अहले जी। बैत की बात करेंगे। जी जी, अहले बिस्मिल्लाह। बैत को चाहिए था कागज कलम ले आते। ठीक, किसी अहले बैत ने लेके आए जिनमें सैयदना अली रजी अल्लाह अन्हु सरे फहरिस्त मौजूद है। लाए नहीं, नहीं लाए। आप सुनिए, आप नहीं बात लाए, को एक घुमा मिनट, रहे नहीं हैं, लाए, आप समझ नहीं रहे हैं लाए, नहीं किबला लाए। भाग रहे हैं यहाँ से, समझ नहीं गए। किबला निकल रहे हैं इस समझाना बात। चाह रहा हूँ। देखिए, मैं बात किबला से कर रहा हूँ, जवाब आप दे रहे हैं कि मैंने नहीं देना। जी जी, मैं समझाना आपसे कहता हूँ पानी का गिलास दे अगली दे। बात। सुने, मैं आपसे कहता हूँ पानी का गिलास दे दे, एक मिनट ये कहता है भाई। जी हमने पानी नहीं देना आपको। एक मिनट, ये समझिए। समझ आती है? ये घर वाला अगर नहीं है तो तो इसकी बात की वैल्यू नहीं हाँ, है। इसको बोलना ही नहीं इसकी चाहिए। बात की वैल्यू नहीं है। बोल दिया उसने। क्यों? भाई उस कैमरामैन ने बोल दिया ना। क्यों? वो घर की उसकी तो वैल्यू। उसके पास ये घर वाला authority- उठेगा, किबला घर वाला उसके पास- उठेगा, जाके पानी ला देगा। किबला उसके पास अथॉरिटी नहीं है। भाई उसने बोल दिया, उसकी बात रॉन्ग है भाई। अगली बात। ये तो एक वो मिनट, चीज हो गई। एक मिनट, नहीं वो ये तो चीज नहीं वो होगी। चीज हो गई आप फिर बात कि सुनने मैं नहीं ये जाते। बड़ी आमियाना बात है, मैं इस पे बात नहीं कर रहा। साहब वन साइडेड प्रोग्राम कर रहे नहीं हैं। आप नहीं खुद बोलते रहे। नहीं नहीं, वन आप साइडेड मुझसे नहीं। अगर पूछने के लिए किबला, आए हैं तो देखिए, मेरे पास हर बात है कि मैं आपको जवाब दूं। आप हर बात में एक ऐसा- अजीब सा लॉजिक ऐसा- दे के निकलने की आप कोशिश सुनने करते की हैं। हिम्मत करिए ना। मैं- सुनने की हिम्मत अल्हम्दुलिल्लाह, करिए। सुनने की मुझ में हिम्मत है। मैं फिर खामोश होइए। मैं- मैंने कहा कि आपने कहा कि रसूल रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह कागज कलम मंगवाया। जी उमर रज़ी अल्लाह ने कह दिया कि हमारे पास अल्लाह की किताब है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तकलीफ में है। ठीक। भाई जिनका घर था वो क्यों नहीं लेके आया? सवाल तो ये है। मैं- एक मिनट, ये बात हो रही है कब? जुमरात को। ठीक, ये वाकया कब का है? जुमेरात का, जुमरात का। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वफात कब फरमाते हैं? पीर के पीर दिन। के दिन। जुमरात के बाद मुसलसल फिर आपको साबित करना पड़ेगा कि उमर उसी घर में रहे। वो आए थे तीमारदारी करने के लिए, चले गए। बाद में अहले बैत तो घर में थे, वो कागज कलम निकालते रसूल से लिखवा लेते। आप जनाब रसूल खुदा के अल्फाज बहुत सख्त अब है। रसूल रहमत- रसूलुल्लाह ने फरमाया निकल जाएं यहाँ से। बुखारी शरीफ के अल्फाज हैं। अब मैं बुखारी में ये मैं भी आपको दिखा सकता हूँ बुखारी में जी, कि जी, जनाब आप- रसूल खुदा ने फरमाया कि शोरो गुल उठ पड़ा वहां पर है जी। रसूल ने फरमाया निकल जाएं यहाँ से। नबी के करीब जो है वो उम्मन ऊंची नहीं। आवाज से बात करना जायज नहीं है। ठीक हाँ है? जी। आप चले जाओ। तो ये कौन लोग थे जिन्होंने की है? क्या उसके बाद वो अहले बैत ये घर बात नहीं आए? किसने की है? मैं ऊंची कह आवाज रहा में हूं बातें कि- किसने की हैं? उसके बाद क्या ऊंची आवाज में बातें किसने की हैं? वो नबी जो के उस बाद? वक्त घर में सारे मौजूद थे। सहाबा थे। उसमें अहले बैत भी थे, सहाबा भी थे। सहाबा थे। अहले बैत भी मौजूद थे, सहाबा भी थे। अच्छा। अहले बैत भी थे, सहाबा भी थे। दोनों की आवाजें बुलंद हो गई। लगाएं जो जुर्म सहाबा पे लगाना है वो अहले बैत पे ना, लगाना ना, मैंने पहले बात क्लियर कर दी है कि जो असहाब को बुरा कहे, लेकिन जनाब रसूल खुदा बात की तो अथॉरिटी को समझिएगा। चैलेंज वो करना इंसान ये एक थे, बहुत बड़ी वो बात है। ये इंसान मेरी थे, समझ में वो नहीं आती। इंसान थे। एक बात ठीक। ठीक है, इंसान से गलती हो जाती है। अगली बात, जो आप एलिगेशन लगाएंगे असहाब पर, वही एलिगेशन लगाना पड़ेगा अहले बैत पर। एक दूसरी बात, ये अहले बैत ये घर में- लॉजिक मेरी समझ में नहीं आता। आपको ना आए, आपकी किसी क्योंकि समझ आपकी में आता है तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा आपकी समझदारी कि मैं बंद हो किबला सकती है से ना। पानी मांगता हूँ
اور یہ بندہ کہتا ہے کہ میں نہیں دے رہا. تو نہیں یہ کیسے بات تو دے یہ سمجھ گھر والا ہی نہیں ہے تو نہیں دے بولے بھی نہ نا, تو کیوں پابندی لگا دیں؟ پابندی ہے اس پہ. اچھا اس کے پاس اتھارٹی دیکھیں. میں ادھر آپ سے چیز, آپ کا گھر ہے, کوشچن یہ ہوگا کہ گھر کے سربراہ نے کہا, گھر کے سربراہ نے گھر والوں کو کہا کہ کاغذ قلم لاؤ. ہاں جی, گھر والے کیوں نہیں لائے؟ سوال ان سے ہوگا, باہر سے آئے ہوئے بندے سے سوال نہیں ہوگا. ایک اگلی بات, اس کے بعد نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم, بڑی مشکل چیز ہے نبی رحمت جو ہم اہل سنت کے گلے میں اٹکی ہوئی ہے. اہل سنت یہ نہ ہم نکال پا رہے ہیں, نہ ہم اس کو کھا پا رہے اہل ہیں. سنت کے گلے میں نہیں اٹکے ہوئی, روافظ کو پھنسی ہوئی ہے. میں یہ کہنا چاہوں گا کہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کاغذ قلم لے آؤ. جمعرات کا دن گزر گیا, اصحاب بھی چلے گئے, آگے جمعہ کا دن آ گیا, پھر کاغذ قلم نہیں آیا. رسول اللہ نے وہاں پر معاملہ تمام کر دیا تھا کہ نکل جاؤ یہاں سے. پھر کاغذ قلم نہیں آیا. اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہفتہ اتوار کے دن بھی زندہ رہے, پیر کے دن آپ کی ظہر کے وقت وفات ہوتی. اچھا, رسول اللہ نے اہل بیت کاغذ لا کر لکھوا نہیں سکتے تھے. میری بات, اور وہ لکھوانا کیا چاہ رہے تھے؟ رسول اللہ نے گھر سے کن کو نکالا؟ وہ لکھوانا کیا تھا؟ رسول اللہ نے گھر سے کن کو نکالا؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سب کو کہا جو وہاں بآواز بلند بول رہے تھے. اہل بیت کو بھی نکال دیا بھائی, جو بآواز بلند تھے سب کو کہا. اہل بیت کو بھی نکال, اہل بیت کو نکال دیا, سب کو کہا. وہ تو گھر والے تھے, قبلہ ان کو کیسے نکال دیا؟ اب بولیے, جو حکم آپ نے اس مجلس میں موجود افراد جن میں سیدنا علی بھی تھے, عمر بھی تھے, ان سب کے لیے کہا گیا بھائی کہ نکل جاؤ یہاں سے. یہی کہا گیا رسول اللہ نے. یہ تو نہیں کہا گیا کہ یہ نکل جائیں, یہ نہ نکلیں. اچھا, ایسی تمیز دکھائی. یہ تو ناظرین مقدمہ آپ تک پہنچ گیا. قبلہ کا بھی اور میرا بھی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم لکھوانا کیا چاہ رہے تھے؟ آپ لکھوانا کیا چاہ رہے تھے یہ پتہ ہے؟ کچھ بھی لکھوانا چاہ رہے کیا لکھوانا چاہ رہے وہ تھے؟ ہدایت تھی کیا؟ یعنی جناب رسول خدا پوری امت کی ہدایت کرنا چاہ رہے تھے. وہ لکھوانے کا ذکر آپ کو کسی نے پورا نہیں بتایا نا. ٹھیک, لکھوانے کا ذکر اگر آپ کو پورا پتا چل جائے تو آپ شاید اس حدیث سے ویسے ہی ہاتھ اٹھا دیں. نہیں, میں کیوں اٹھاؤں گا, بخاری شریف میں لکھی ہے. تو پھر نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے ام المومنین عائشہ رضی اللہ عنہا کو کہا کہ آپ اپنے بھائی عبد الرحمن بن ابی بکر کو بلائیں اور آپ اپنے والد ابو بکر صدیق کو بلائیں. ٹھیک, میں ان کو ایک کتاب لکھ دیتا ہوں, ایک تحریر لکھ دیتا ہوں, ٹھیک, تاکہ بعد میں کوئی شخص ان کی جو خلافت یا منصب ہے اس کے اوپر بات نہ کر سکے. اچھا ٹھیک. اب یہ تو پھر صحیح بخاری کے اندر اب دیکھیں وہاں یہ تو پھر اگر نہیں دیا گیا, منع کیا گیا, یا جس نے منع کیا ہے یہ تو ان کا حق تو کریں نا, سن تو لیں, ہمت تو کریں. اچھا بولیں. نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کاغذ قلم لے آؤ. ٹھیک, اس موقع پر نہیں ہوا. آپ نے ام المومنین عائشہ کو کہا کاغذ قلم اور اپنے بھائی اور باپ کو بلائیں. یہ بات کی بات ہے جی, میں عرض کرنے لگا. یہ کہاں تحریر ہے؟ صحیح بخاری میں. اچھا, پھر اگلی بات, نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یأبی اللہ والمؤمنون الا ان یؤم سوا ابا بکر. اللہ تعالیٰ نے اور مومنوں نے انکار کر دیا ہے کہ ابو بکر کے علاوہ, یہ حدیث ہے جی 7217 نمبر. ابھی میں آپ کے سامنے یہ حدیث رکھ دیتا ہوں. آپ لوگوں نے ایک سائیڈ کی سنی ہے. نہیں قبلہ, یہ دیکھیں لوجک بنتا ہے کہ میں پانی آپ سے مانگ رہا ہوں اور یہ گھر میں بھی نہیں ہے, یہ بندہ فوراً مجھے کہتا ہے کہ چلیں وہ بول پڑا جی, اب بول پڑا ہے. گھر والے تھے, گھر والے یہ بھی کہیں گے نکل جاؤ, تم کون ہو, نکلو یہاں سے. گھر والے کی ایکٹنگ کیا ہے یہ دیکھیے, یہ صحیح البخاری کی حدیث ہے. لا حول ولا قوت. جی, صحیح البخاری کی حدیث ہے. صحیح بخاری میں کتاب الاحکام ہے اور باب الاستخلاف ہے. ٹھیک ہے, اس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہا کو, لقد حممت, میں نے یہ پختہ ارادہ کیا, وَأَرَدْتُ, اور ارادہ کیا, ان ارسل الی ابی بکر وابنہ, ابو بکر کی طرف اور اس کے بیٹے کی طرف میں جو ہے وہ بندہ بھیجوں یا پیغام بھیجوں. فَأَحَدَ, اور ان سے عہد دوں, ان یقول القائلون او یتمنى المتمنمون, جو کہنے والے کچھ کہیں گے یا باتیں کرنے والے آرزو کرنے والے کہیں گے. ثم قلت, پھر میں نے کہا یا اب اللہ, اللہ نے بھی انکار کر دیا, وَيَدْفَعُ الْمُؤْمِنُونَ, اور مومن بھی انکار کر دیں گے. کس بات سے؟ اس بات پہ کہ ابو بکر کے علاوہ کوئی امامت کے قائل, ابو بکر کے علاوہ کوئی خلیفہ نہیں ہو سکتا. ٹھیک ہے, یہ صحیح بخاری کی حدیث ہے. میں پھر جناب یہ صحیح بخاری کی حدیث. ایک بات میری سن لیں, آج سے پہلے کبھی یہ نہیں میں نے نہیں سنی تھی. یہ آپ سن لیں, اس پہ سن لیں. آپ نے, میں نے یہ متعدد کتب میں پڑھا ہے کہ جب حضرت ابو بکر صدیق, حضرت عمر اور دیگر اصحاب سقیفہ بنو سعدہ میں موجود تھے, جو حضرت ابو بکر صدیق نے وہاں پہ خطبہ دیا کہ جو اپنے فضائل کی نمائے کہ ہم پہلوں میں سے ہیں اسلام قبول کرنے والے, اور ہم قریش میں سے ہیں, اور یہ جو بنو قریش ہیں جو مکے والے ہیں وہ انصار کی خلافت کو قبول نہیں کریں گے, ہم رسول کے رشتہ داروں میں سے ہیں. ان سب باتوں کی بجائے انہوں نے یہ حدیث کیوں نہیں بیان کی؟ اچھا, پہلی تو بات یہ ہے کہ بھائی یہ فضائل یا یہ اس طرح کی بات
सकीफा बनी साइदा, उसमें मामला किसने शुरू किया? जिसने भी किया। क्यों? अब बात को दूसरी तरफ ना लेके जाए, आप बात को दूसरी तरफ लेके ना जाए। नहीं नहीं नबी नहीं, रहमत आप देखिए की ये बातों बात को दूसरी तरफ ना लेके नहीं, जाए। बात अब दूसरी मुझे तरफ ये बताएं कि बात जनाबे हजरत अगर अबू बकर बात तो सदीक खुलेगी तो आपका रज़ी चेहरा अल्लाह बड़ा ताला होगा। अन्हु को क्या जरूरत थी अपने फजाइल गिनवाने की, और फिर ये भी अपने बताने फजाइल तो गिनवाए की, नहीं सुने, हैं, कहाँ और बैठे फिर हैं? ये भी कहने की हम कुरैश हैं, जबकि आपने स्टार्ट में ही आयत पढ़ी है कि ये जो जात बरादरी कबीला है ये फजाइल की कोई सनद ही नहीं है कि जो तकवे में ज्यादा है। बिल्कुल, हजरत तकवे में अबू बकर ज्यादा। ये फरमाते हैं कि और देखिए अबू मैं बकर सबसे ज्यादा तकवे में ज्यादा तो है। ये कहते हैं उधर अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस पेश की। कौन सी? आपको नहीं पता? सुनन तिरमिज़ी की हदीस पेश की। अच्छा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु ने, जब अंसार को एक गलत फहमी पैदा हो गई कि क्योंकि मदीना हमारा है, हमने जो है वो मक्का से मुसलमानों को बुलाया था और उन्होंने किया भी बहुत, अंसार की खिदमत बहुत ज्यादा बहुत है बड़ा कुछ किया कि अंसार में इतने इतने बुलंद पाया साहब है, और उनकी खिदमत अपने आधे घर दे देना भाई, ये अपनी। ईमान का बड़ा ही आला दर्जा है। सुभान ये अल्लाह। ऐसा ईसार तारीख इंसानियत ने नहीं देखा। वाह वाह, इसीलिए आपने फरमाया कि अंसार से जो मोहब्बत करेगा वो ईमान वाला होगा, बिल्कुल। जो अंसार से बुग़्ज़ करेगा वो ईमान वाला नहीं होगा। ठीक है, ये हदीस तो जनाब अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम के बारे नबी में करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अंसार के बारे में भी कही है। एक तरफ अच्छा। नहीं सुनिए, ठीक दूसरी है। तरफ भी सुनिए भाई। क्या बात है किबला, क्या बात। सैयदना अली के लिए मशहूर कर दी और अंसार बेचारे मजलूम है, उनके लिए कोई बयान नहीं करेगा। इसका मतलब है कि इंसार से बुग़्ज़ है इनको। अंसार से मोहब्बत करना ईमान वाले की अलामत है। माशाअल्लाह। सही मुस्लिम की हदीस है। अगली बात ये कह रहा हूँ कि नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंसारी सहाबा ने ये समझा क्योंकि मदीना हमारी रियासत थी, हमारा इलाका था, हमने इनको दावत देकर यहाँ बुलाया तो हम में से नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वफात फरमा गए हैं। अब हमारा हक बनता है कि हमारे में से हुक्मरान हो, खलीफा हो। या क्या अंसार में से किसी ने ये हदीस नहीं सुनी थी जो अभी आपने पढ़ी है कि रसूल ने फरमाया कि अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जो है। फहम का इख्तलाफ हो सकता है। एक, जब अबू बकर सिद्दीक ने हदीस पेश कर दी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था अल आइम्मतु मिन कुरैश, हुक्मरान या खलीफा जो होगा वो कुरैशी होगा। अंसारियों ने उसी वक्त अपना जो दावा था वो खत्म कर दिया। अच्छा, जानी जनाबे हजरत अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को रसूलुल्लाह ने खलीफा बनाया जी। हजरत उमर को, हजरत उमर को अबू बकर ने बना दिया। हजरत उमर ने फिर 6 बंदे क्यों छोड़े? जी, 6 बंदे क्यों छोड़े? इसीलिए कह रहा हूँ क्या रसूल ने उसके बाद नहीं बताया था कि कौन होगा? नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पेशीन गोइयां की हुई थी। उस्मान को भी पेशीन गोई की थी कि अल्लाह तुझे खिलाफत देगा, अच्छा, अल्लाह ताला तुझे खिलाफत देगा। तो ये पेशीनगोई के बारे में हजरत उमर को, अबू बकर को नहीं पता था कि हजरत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु खलीफा बनेंगे? हजरत उमर का ये फैसला, किसी को प्रॉब्लम है तो हमारे साथ बात नहीं, प्रॉब्लम नहीं है कि देखें जब रसूलुल्लाह तय कर गए कि कुरैश में से खलीफा होंगे, और जाहिर बात है रसूलुल्लाह इंडिकेट भी करके गए होंगे, फिर ये खिलाफत का देखें हजरत अबू बकर सिद्दीक का बनना एक अलग मेथड है, हजरत उमर डायरेक्ट वो मुंतखब कर रहे हैं, हजरत उमर 6 बंदे छोड़ के जा रहे हैं, फिर जनाब अली इब्न अबी तालिब का किस तरह से खलीफा बनना सामने आता है तारीख में, क्या वो सीन होता है, सारा कैसे क्राइटेरिया चलता है, थोड़ा सा बताएंगे। हजरत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की शहादत होती है। अच्छा, तो उसके बाद 2-3 दिन तक ये मसला चलता रहता है कि कौन खलीफा बने, और तमाम तर असहाब जो उस वक्त थे वो हजरत अली इब्न अबी तालिब के दर पर आए और उन्होंने कहा कि ये खिलाफत आप जो है वो संभाल लें, आपकी तारीख इस्लाम को 7 गड़बड़ हो रहा है, आपकी तारीख को 7 सलाम। तो हम भी सलाम कर देंगे, इसमें कौन सी बात है? आपकी तारीख सैयदना हम 14 सलाम कर देंगे। सैयदना अली रज़ी अल्लाह अन्हु को खलीफा बनाने के लिए जिस बंदे ने पहल की है ना, वो सैयदना उस्मान का कातिल है। कौन? आपको कातिल का नाम का भी नहीं पता? नहीं पता मुझे, खलीफातुल मुस्लिमीन के कातिल का नहीं पता? नहीं और पता आप अहले सुन्नत हैं। आप देखें, आपने मुझसे पूछा ना कौन, बताएं कैसे बने, मालिक तो मैं कहूँ आपको नहीं पता? मालिक अल उश्तर मालिक अश्तर जी, ये मालिक तो साहब ये रसूल है, लानत भेजिए इस पर सहाबी ये रसूल ला है। हौल वला कुव्वत, आप भेजे ये तो सैयदना जाए, उस्मान का कातिल है। आप भेजे तो सैयदना जाए, उस्मान का कोई और भेजे तो फतवा, सिर्फ मैं नहीं ये लानत भेजता। काबिल एक और है, मैं नहीं सिर्फ मालिक लानत भेज अश्तर रहा। बहुत बड़े सहाबी हैं रसूल खुदा के, इन्ना सहाबी लिल्लाहि व है इन्ना ना? इलैहि राजिऊन। नहीं सहाबी, ईमान उन्होंने लाइला पढ़ा था, ये सहाबी नहीं है भाई, कहाँ सहाबी है? लाइला उम्मुल पढ़ा था। मोमिनीन सैयदा आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा ने इस पर लानत भेजी है मालिक अल उश्तर पर। मालिक अल उश्तर वो है जिस बदबख्त ने, सुनिएगा, हिम्मत कीजिएगा, मालिक अल उश्तर ने सैयदना अली रज़ी अल्लाह अन्हु का हाथ जबरदस्ती खींच के ना कहा है हाथ आगे बढ़ाइए बात के लिए, नहीं तो तलवार मार के हाथ जो है ना वो दस्ता मारा इसने। अल्लाह हू अकबर। कहाँ बैठे हैं? उस मालिक अल उश्तर की बात अली कर के रहे हैं। हाथ पे दस्ता मार जी दिया, जी जी जी, अली असदुल्लाह अल गालिब के हाथ पर दस्ता मार दिया। वही अली असदुल्लाह अल गालिब है ना रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, कि जिनके होते हुए सैयदना उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु को शहीद किया गया है। अली क्यों नहीं आगे गए बचाने के लिए? अली ने अपने 2 लाल भेजे थे यार।
پتا ہے آپ کو؟ اچھا تو تاریخ میں علی رضی اللہ تاریخ عنہ میں نے یہ بھی کہا جاتا ہے، اپنے دو لخت تاریخ میں یہ سیدنا بھی ہے، حسن اور حسین کو بھیجا تھا تاریخ کہ میں جائیے یہ جا بھی کے ہے، اپنے خالو سیدنا عثمان امیر المومنین کی جا کے حفاظت کیجئے. تاریخ عثمان نے واپس بھیج دیا تاریخ میں رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور جب واپس آئے تو سیدنا علی رضی اللہ عنہ نے سیدنا حسن اور حسین کو تماچا مارا ہے، حسن کے سینے پہ مکہ مارا ہے کہ تم وہاں سے کیوں آگے ہو. میں نہیں مانتا اس تاریخ کو، آپ بتائیں. ہاں نہ مانے آپ کو آپ نہ مانے، آپ بھی نہ مانے، آپ کو حق حاصل ہے. مطلب آپ جو سنا دیں وہ ٹھیک، تو آپ بولیں گے. آپ جو سنا دیں وہ ٹھیک، ہم بتائیں تو وہ آپ اٹھا کے آپ پھینک نے دیں. آج تک سنے ہی رافضیوں سے ہے نا. اچھا امام حسن کبھی کی، ہم سے کہا ہو، امام حسن ہم کی، سے سنا ہو. امام حسن کی شہادت، ان پہ تیر چلنا، مدینے میں ان کو رسول اللہ کے روزے میں دفن نہ ہونے دینا، جھوٹ ہے، لا حول ولا جھوٹ ہے. قوت الا باللہ. یہ مرزے جیسے سچ کہہ سکتے ہیں، یہ جھوٹ ہے. اور مرزا آپ کا مرزا پلمبر جو ہے نا یہ کہہ سکتا ہے کہ جنازے پر تیر چلے. زہر نہیں دیا حضرت امام زہر حسن کا پیالہ پی لے گا، امام حسن کو زہر نہیں دیا گیا، زہر کا پیالہ پی لے گا، یہ نہیں ثابت کر امام سکتا کہ حسن علیہ ہے. السلام کو زہر نہیں دیا گیا. کس نے دیا؟ کہ ناظرین میں چاہ رہا ہوں کہ گفتگو کو سمیٹ دوں، نہیں قبلہ کا وہ ساتھ ہے کہ مجھے منواؤ. وہ ایک بندے نے کہا نا بنو عباسیہ کی شاید یہ روایت ہے، انہوں نے کہا جی میں عالم بننا چاہتا ہوں، بن جائیں، آپ کے سامنے جو بھی بیٹھے ہوئے میں نہیں مانتا. بتائیں بھائی آپ کہاں لکھا ہے، دکھائیں بھائی. تو پھر تو یہ چلتی چلی جائے گی، نہ ہم آپ کو دکھا پائیں گے، نہ آپ مان پائیں گے. آپ ہر بات مرزا پہ ڈال دیں گے، شیطان یاری پہ ڈال دیں گے تو بات ختم، آپ ونر ہیں. پھر شیطان ایسا نہیں ہے، شیطان یاری ہو. امام حسن کا سر قلم نہیں ہوا، سوری امام حسین کا سر قلم نہیں ہوا ہے، یہ چھوٹی بات ہے. نہیں بہت بڑی بات ہے. کس نے کی ہے؟ آپ کے ماموں نے کیا ہے. کون سے؟ شمر دل جوشن نے. لعنت اس پہ بے شمار، آئے اللہ اس کے رسول مومنین اور تمام لعنت کرنے والوں کی لعنت. جو حسین علیہ السلام کے قتل میں ملوث ہے، اللہم آمین، خوش ہوا، ثم اس پہ آمین. جس نے ان کے قاتلوں کو ڈیفینڈ کیا اس پہ اللہ کی لعنت. اللہ کی لعنت، 1000 بار لعنت. آپ سیدنا حسین کے قاتل پر لعنت کر رہے ہیں اور میں آمین کہہ رہا ہوں. اور اس سے بڑا قتل جو ہے وہ سیدنا علی المرتضیٰ کا ہے. ان کے قاتلوں پہ بھی ان کے لعنت قاتلوں پر آج تک آپ نے سنا ہے تشیع لعنت کرتے ہیں؟ تشیع لعنت کرتے ہوں، تشیع بھی کرتے ہیں. تشیع لعنت میں نے لعنت کا کنسپٹ سنا ہی اس سائڈ پہ، ادھر تو میں نے کبھی سنا ہی نہیں. سنیے نا، پتہ نہیں کتنی محافل میں نے اٹینڈ کی ہیں، میں نے کبھی نہیں یہ نعرہ لگتے دیکھا کہ اہل بیت کے دشمنوں پہ لعنت. یہ میں نے کبھی ایمان کے ساتھ میں الفن کہہ رہا ہوں. اگر آپ نے کسی نے سنا ہے تو کمنٹ ضرور کیجئے گا. اب سنیے گا، سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ عنہ کا قتل سیدنا حسین رضی اللہ عنہ کے قتل سے بڑا قتل ہے، اس میں کوئی شک بڑا نہیں. جرم ہے. لیکن تشیع آپ کو حسین کے قاتل پر اجمالی لعنت کرتے ہوئے نام لے کر نہیں کریں گے کہ جس نے قتل کیا، جس نے قتل کیا اس کا نام نہیں لیں گے، اور لوگوں کو نہیں بتائیں گے کہ یہ حضرت علی کا سالہ تھا. نہیں بتاتے ہیں وہ کیا ان کے ہاں تو یہ رشتہ میں نے جو پڑھا اور سنا ہے، ان کے ہاں بنین کا بھائی ہے، ان کے ہاں رشتہ. عباس کا دیکھیں سگا آپ ماموں کہہ ہے. رہے ہیں شمر الجوشن ماموں ہے تو میں نے لعنت کی ہے. ٹھیک ہے. اب جو کریکٹر سے نکل گیا ہے یہ ایسے ہی ہے جیسے رسول اللہ کا چچا ہے ابو لہب. کیا کہیں گے آپ؟ کہیں گے جی چچا ہے. میں آپ سے کہوں میں نے تو بات ہی وہی یہ کنسپٹ ہم یہاں پہ لیتے ہیں. اب میں یہ کہہ رہا یہ ہوں کنسپٹ یہاں پہ صادر آتا ہے کہ جتنا مرضی رشتے میں ہو، اگر وہ با وفا نہیں ہے، رسول اللہ کے خاندان کے ساتھ نہیں ہے، تو وہ پھر لعنتی ہے.